सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। हमारे ऐड के मारूफ शायर हैं, शहर कराची में मुक़ीम हैं जनाब अज़ीम हैदर सैयद साहब। इनकी एक तहरीर है बाज़ार में शायरी के उन्वान से। समाअत फरमाइए। जनाब अज़ीम हैदर सैयद साहब तहरीर फरमाते हैं कि शाम की धुंधलकी कमरे में उतर रही थी। दीवारों पर दिन के आखिरी रंग फैलकर मद्धम पड़ते जा रहे थे और खिड़की के किनारे पर रोशनी का एक नाजुक सा रेशा लरस रहा था। मैं लफ्ज़ों के अंबार में झुका बैठा था, जैसे एक किसान खेत में बीज बोता है और उम्मीद रखता है कि कोई पौधा उगेगा। ऐसे ही मैं अपने अंदर के अंधेरों में कोई नया चिराग तलाश कर रहा था कि अचानक दरवाज़े पर एक दस्तक सुनाई दी। ये दस्तक नर्म थी, लेकिन दिल की गहराइयों तक उतर जाने वाली थी, जैसे किसी ने सदियों पुरानी याद जगा दी हो। मैंने दरवाज़ा खोला। वो सामने खड़ी थी, शायरी। मुझे यूँ लगा जैसे कोई पुरानी सहेली बरसों बाद वापस लौटी हो। उसकी आंखों में अब भी समंदर की गहराई थी, मगर वो गहराई थकी हुई मालूम होती थी, जैसे लहरें बोझ तले दबकर अपनी आवाज़ खो बैठी हों। उसकी शॉल पर गर्द जमी थी, जैसे तवील सफ़र के बाद कोई थका मादा मुसाफिर दरवाज़ा खटखटाने आया हो। मैंने आहिस्तगी से कहा, अंदर आइए। वो खामोशी के साथ कमरे में दाखिल हुई और कुर्सी पर बैठ गई। कुर्सी की हल्की सी चिड़चिड़ाहट यूँ लगी जैसे कोई भूला हुआ संदूक खुल गया हो और उसमें से पुरानी यादों की महक बाहर निकल आई हो। मैंने गौर से देखा, वो पहले जैसी नहीं रही थी। वो खुशबू जो कभी उसके लफ्ज़ों से छनकती थी, अब मद्धम हो चुकी थी। उसकी आंखों में एक सवाल, एक थकन और एक अनजानी उदासी थी। मैंने बेख्तियार पूछा कि तुम कहाँ खो गई थीं? तुमने कभी तख्त गिराए थे, कलों के दरवाज़े तोड़ डाले थे, जलते चेहरों पर रोशनी का लम्स रखा था। तुमने जालिम को आईना दिखाया था और मज़लूम के आंसू को शहादत का दर्जा दिया था। तुमने ख्वाबों को गली कूचों तक पहुंचाया था, मगर अब तुम कहाँ हो? आज तुम बाज़ार के हंगामे में गुम हो गई हो। अपने मिसरों की नीलामी देख ली है, मुशायरों की मसनूई हंसी में खो गई हो। तुम्हें क्या हो गया है? वो धीरे से मुस्कुराई। उस मुस्कुराहट में सदियों की तलखी भी थी और एक पुराना वक़ार भी। उसने कहा, मुझे कुछ नहीं हुआ, ज़माना बदल गया है। मैं कभी ज़मीर की दहलीज पर बैठी रहती थी, अब मोबाइल की स्क्रीन पर चंद लम्हों के लिए जगमगाती हूँ और फिर गायब हो जाती हूँ। पहले मैं आशिक के ख़त में ज़िंदगी की गवाही देती थी, अब किसी इश्तिहार के नीचे दबकर सांस तोड़ देती हूँ। कभी मेरा एक मिसरा ज़मीन हिला देता था, लेकिन आज पूरी नज़्म भी किसी दिल को मुतासिर नहीं करती। मैंने कहा, लेकिन तुम तो हर दौर की गवाह रही हो। तुमने जागीरदार के महल में सवाल किया, आमिल के हुजरे में सच कहा, मज़दूर की झोंपड़ी में उम्मीद जगाई। तुमने ज़बानों को जोड़ा, नस्लों के बीच पुल बांधे, मज़हब के नाम पर खड़ी दीवारें गिराईं। तुमने औरत की चीख को सदा बनाया और मज़दूर की खामोशी को तरन्नुम दिया। फिर आज ये बेबसी क्यों? उसने खिड़की के पार झांका। गली अंधेरे में डूबी हुई थी। वो बोली, सुनने वाले बदल गए हैं। लोग अब वही सुनना चाहते हैं जो उनकी नींद ख़राब ना करे, जो उनके मफाद पर ज़ख्म न लगाए। बाज़ार में लफ्ज़ बिकते हैं, कोई नारे में लिपटा है, कोई नग़मे में, कोई मजहबी ऐलान में, लेकिन ये सब अब सच के लिए नहीं बल्कि जेब के हिसाब से ढलते हैं। मैंने पूछा,
اور ادب کا کیا ہوا؟ تو وہ تھوڑی دیر خاموش رہی، پھر آہستہ آواز میں بولی، ادب اب اکثریت کی پسند کا غلام بن چکا ہے، تنقید علم نہیں رہی بلکہ ہتھیار بن گئی ہے۔ ادبی حلقے اب گروہ ہیں، گروہ قلعے ہیں اور قلعے بند ہیں۔ تخلیق اب دل کی دھڑکن سے پیدا نہیں ہوتی بلکہ اسٹیج کی روشنی سے وجود میں آتی ہے۔ شاعری اب مزاحمت کا ہتھیار کم اور شہرت کا وسیلہ زیادہ ہے۔ وہ تھوڑی دیر رکی اور پھر گویا ہوئی، لیکن میں ختم نہیں ہو سکتی۔ میں ان دلوں میں زندہ ہوں جو لفظ کو تماشا نہیں سمجھتے، جو سننے سے زیادہ محسوس کرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں۔ وہ کم ہیں، لیکن جب تک وہ ہیں میں بھی رہوں گی۔ میں وقت کے طوفان میں بہتی رہوں گی، کبھی مٹی کے ایک ذرے میں، کبھی بارش کے ایک قطرے میں، کبھی ایسے جملے میں جو قاری کو ایک لمحے کے لیے روک دے اور سوچنے پر مجبور کر دے۔ وہ آہستہ آہستہ اٹھی، اس کی شال کا کنارہ ہوا میں لرز گیا۔ وہ دروازے سے باہر نکلی۔ اندھیری تھی، گلی اندھیری تھی، لیکن یوں لگ رہا تھا جیسے اس کے قدموں تلے روشنی بچھ رہی ہو۔ میں دروازے پر کھڑا رہا یہاں تک کہ اس کی چاپ مدھم ہوتی گئی۔ میں نے بلند آواز سے پکارا، رکیے! تم نے تو ابھی بتایا ہی نہیں کہ سوشل میڈیا کے ساتھ تمہارا کیا رشتہ ہے؟ وہ لمحہ بھر کو رکی اور پھر آہستہ سے بولی، میں نے سوچا تھا کہ یہ میرے لیے ایک نعمت ہوگا، میرا دروازہ کھولے گا اور مجھے دور تک پہنچا دے گا۔ میں نے گمان کیا تھا کہ یہ شاعری کے فروغ کا ذریعہ بنے گا، لیکن شاعروں نے اسے کردار کشی کا میدان بنا دیا، جھوٹ کا ایک بازار لگا دیا۔ کچھ نے وقتی شہرت ضرور حاصل کی، لیکن میں ان پر مہربان نہیں ہوئی۔ وہ میرے نام سے کھیلتے ہیں مگر میری روح کے ساتھ نہیں جڑتے۔ مشاعروں میں سجی سنوری شاعرات آتی ہیں، لیکن ان کے پاس شاعری نہیں ہوتی، ان کے پاس صرف دکھاوا ہوتا ہے، دکھاوا۔ سوشل میڈیا کا مثبت استعمال نہیں کیا گیا۔ میں نے پوچھا، اب کیا ہوگا؟ وہ مسکرائی اور کہا، میں مایوس نہیں ہوں، شاید آنے والا وقت انہیں شعور دے دے۔ قصور میرا نہیں، ان کی طلب ہی محدود ہے۔ یہ اپنے اطراف میں ہونے والے ظلم سے آنکھیں چرا لیتے ہیں۔ وہ آگے بڑھ گئی۔ میں نے بلند آواز میں کہا، رکیے، مجھے تم سے اور سننا ہے۔ تم تو زبان کی تاریخ ہو، مجھے بتاؤ کہ تم اردو میں کیسے ڈھلیں، بر صغیر کی تاریخ کی واحد گواہ کیسے بنی؟ وہ پلٹی نہیں، لیکن اس کی آواز واپس آئی۔ میں شاعری ہوں، میں شاعری ہوں اور میں ہمیشہ سچ بولتی ہوں۔ یہ کہانی میں تمہیں سناؤں گی، لیکن اگلی ملاقات میں، بشرطے کہ تمہاری دلچسپی باقی رہی۔ میں نے پھر آواز دی، اپنے ساتھ ناول، افسانہ اور تنقید کو بھی ساتھ لانا۔ وہ ذرا رکی، پھر گویا ہوئی، ڈرامے کو کیوں بھول گئے؟ اس نے بھی تو سماج پر بہت گہرے اثرات ڈالے ہیں۔ میں نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، سب کو ساتھ لانا، لیکن جلد آنا۔ اور وہ اندھیرے میں غائب ہو گئی۔ وہ اندھیرے میں غائب ہو گئی، مگر اس کی خوشبو، اس کا وعدہ اور اس کی چاپ میرے دل میں زندہ رہ گئی۔ سامعین اکرام، آپ نے سماعت فرمایا جناب عظیم حیدر سید صاحب کی تحریر بازار میں شاعری سچ بولتی ہے۔